topic that I want to talk today is a very sensitive one, and basically, it's about the rape culture that we have in our country. हम हमेशा से इंडिया को बैश करते रहे हैं to be the rape capitalist, पर अगर आप पिछला टाइम सारा उठा के देखें तो आप देखेंगे कि पाकिस्तान ज़्यादा पीछे नहीं है. It's just not reported well. It's not registered on that many level, but still. कुछ अर्सा पहले एक और मर्द इन्वॉल्व है इसमें. आई वोंट टेक एनी अदर साइड्स ऑफ दिस क्योंकि मर्द इन्वॉल्व है, लेकिन जो आप लोगों का नोशन है कि भाई मर्द है रेप तो करेगा, ये बड़ा गलत है. ये हर मर्द को, जो कि 70% मर्द जो हैं बेचारे नहीं करना चाहते, ना इस तरह की वो सोच रखते हैं, बड़ा गलत हो जाएगा उनके लिए. तो एक इंसिडेंट हुआ, मोटरवे इंसिडेंट जिसे हम जानते हैं, और आई थैंक यू पीपल कि आपने उस औरत की तस्वीरें और वट नॉट निकाल के उसको मज़ीद मुश्किल में नहीं डाला. एक मोटरवे इंसिडेंट हुआ, उसके बाद एक बच्ची को जलाया गया, उससे पहले ज़ैनब का वाक़या, उससे पहले और पता नहीं कितने वाक़े, कसूर के वाक़े, इतने सारे वाक़े हैं. और इसमें हमने बड़ी आवाज़ उठाई है, हम सब ने मिल के इतनी आवाज़ उठाई है पूरे 2 दिन के लिए, क्योंकि उसके बाद तो कोई और ट्रेंड आ गया, हम उस पर चढ़ गए. #रेप हैंग द रेपिस्ट ख़त्म हो गया. और एक और चीज़ होना शुरू हो गई जो मेरी समझ से बिल्कुल बालातर थी, कि मैंने कुछ पोल्स भी किए थे अपने इंस्टाग्राम पे, तो उसमें भी ये था कि भाई जो रेप हो रहा है वो मर्द का कसूर है, उसमें और कोई फैक्टर इफेक्ट नहीं कर रहा. आई डू एग्री कि ये मर्द का कसूर है, लेकिन हमेशा देयर आर फैक्टर्स अफेक्टिंग थिंग्स, देयर आर एक्शंस which has consequences. For example, आपके CCPO की ये स्टेटमेंट कि भाई औरत को मोटरवे नहीं लेने चाहिए था, उसको GD रोड लेना चाहिए था, that tells the rapist कि भाई there are people who support your notion कि वो रेप हुआ क्योंकि वो मोटरवे पे गई, ना जाती तो ना होता. तुम्हारा रेप हुआ क्योंकि तुम रात को निकली, तुम्हारा रेप हुआ क्योंकि तुमने कपड़े छोटे पहने हुए थे. तो ये तो वो उसको दे रहे हैं ना. फिर लॉलेस सोसाइटी जो होती है उसमें क्राइम बढ़ता है, उस क्राइम का काम है बढ़ना. जब आप मुझे बता देंगे कि बैंक रॉबरी से आपको सज़ा नहीं मिलेगी और मैं एक फिस्कल ईयर में मरा पड़ा हूँ गंदे डाउनफॉल में, रिसेशन में, तो मैं जाके बैंक रॉब करूँगा. आप मुझसे एथिकल करेक्ट होने की तवक्को मत रखें. मैं कोई सूफी नहीं हूँ, मैं नहीं कर सकूंगा क्योंकि मेरे में होगा ही नहीं ना. आसान रास्ता तो वो है. तो जब आप सजाएं नहीं देंगे तो ये होगा. अब हमेशा से एक बात मुझे समझ नहीं आई कि इस्लामिक पनिशमेंट्स को बड़ा क्रिटिसाइज किया गया है, एंड आई हैव नेवर सीन एनीवेयर इन एन इस्लामिक कंट्री जहाँ पे इस्लामिक पनिशमेंट्स वाकई ही इम्प्लीमेंट हो, क्योंकि वो हार्श हैं. आई डू अंडरस्टैंड दैट, एक्सट्रीम है, आई डू अंडरस्टैंड दैट, बट दोज पनिशमेंट्स आर टू सेट एन एग्जाम्पल. तो जब ये रेप्स का सीन शुरू हुआ, ये कल्चर शुरू हुआ, जब आए दिन हम एक रेप सुन रहे थे, तो मैंने देखा जी बहुत सारे लोग वो बैंड वैगन के, भाई हैंग द रेपिस्ट, इनको सरेआम फांसी दो, इनको संसार करो, इनको नापुंसक बना दो, ये व्हाट नॉट. मैं बड़ा इंप्रेस हुआ कि चलो फाइनली वी आर टॉकिंग सेंस. कुछ अर्से बाद ये चीज़ें स्टार्ट हो गई जहाँ पे नहीं, ये इनका इलाज नहीं है, इनका सेक्स एजुकेशन होनी चाहिए, इस बारे में तालीम मिलनी चाहिए, एक नोशन जाना चाहिए, लोगों को पढ़ना चाहिए और ना का मतलब समझना चाहिए. बिल्कुल एग्री करता हूँ मैं इस बात से, लेकिन ये तीसरा स्टेप है, मैं मानता हूँ. पहले 2 स्टेप यही हैं कि पकड़ो, मारो और मिसाल बनाओ. फिर दूसरा आने लग गया कि जी एक बहुत बात सुनने लग गया कि यार उसका रेप हुआ, वो तो 6 साल की बच्ची थी, 6 महीने की बच्ची थी, उसका रेप हुआ, वो तो बुरके वाली थी, अब तुम क्यों कह रहे हो, उसने तो ऐसे कपड़े पहने थे, कपड़ों की वजह से रेप तो नहीं हुआ, शी इज़ नॉट आस्किंग फॉर इट, वो तो पूरी कवर्ड थी. तो पहली बात यह है कि रेप वहाँ होता है जहाँ जोर चलता है. रेप कपड़े, चीज़ें, जगहें देख के नहीं होता. रेप होता है जहाँ जोर चलता है. इज्जत लूटी जाती है जहाँ जोर चलता है. बेइज्जत किया जाता है किसी को जहाँ पे जोर चलता है. जहाँ जोर नहीं चलता वहाँ वो सब नहीं होता.
اگر اپنی انسٹاگرام کو دیکھوں لیٹس سے اینڈ آئی ہیو سم ماڈلز دیٹ آئی فالوڈ سم پیپل دیٹ آئی فالوڈ جو کہ ماشاء اللہ سے کافی واحیات ہیں اگر دوسرے لوگوں کی زبان میں بولا جائے تو. اب ان کی واحیاتی دیکھ کے اف آئی ایم گیٹنگ ٹریگرڈ تو میں ان کے اوپر کچھ نہیں کہہ سکتا. فار ایگزامپل اف آئی ایم واچنگ پورن ہب ڈے ان ڈے آؤٹ تو میں میاں خلیفہ کو کچھ نہیں کہہ سکتا. میری رینج ہی نہیں ہے, میری پہنچ نہیں ہے, میرا زور ہی نہیں چلتا وہاں پہ. میں وہ سب کیا کروں گا, اپنی گرل فرینڈ سے بات کروں گا. میں ایک سین آدمی اپنی گرل فرینڈ سے بات کروں گا, وہ نہ کر دے گی میں رک جاؤں گا, زیادہ سے زیادہ ہوگا میں ماسٹربیٹ کر لوں گا. آئی ول بی اوکے کیونکہ میں ایک سین آدمی, مجھے پتا ہے میری لمیٹیشنز کیا ہیں, ٹھیک ہے. پر جو ایک جاہل آدمی بیٹھا ہوا ہے, جو بے حیا آدمی بیٹھا ہوا ہے, جس کو صرف یہ سمجھ آتی ہے کہ یار زور جو ہے نا عورت پاؤں کی جتی ہے اور آپ کا زور چلنا چاہیے, اس مینٹلی سک آدمی کو نہیں سمجھ آئے گی. وہ کیا کرے گا کہ وہ دیکھے گا, وہ اس کلچر کو دیکھے گا, وہ لاہور آئے گا یا اسلام آباد جائے گا, فحاشی دیکھے گا, اس کا یہاں زور نہیں چلے گا, تو وہ جا کے کھیتوں میں جاتی لڑکی کو پکڑ کے ریپ کر دے گا. اور سب سے بڑی بات, وہ جائے گا ان نوٹس کے علاوہ وہ اس کی سزا اس کو ملے گی نہیں. جب اس کی سزا اس کو نہیں ملے گی تو بھائی جان وہ بندہ اٹھے گا اور اٹھ کے چار دوستوں کو بتائے گا کہ آج میں جگیتا اے ہو گیا, تو میں نے کسی نے پوچھا بھی نہیں, ٹھیک ہے. جب یہ ہو جائے گا تو وہ چار دوست کہیں گے یار وہ تیری خیال اس کو سزا ہی نہیں ملی, تو کمال ہے. تو کل کو 4 بھی آ جائیں گے اس ٹیم میں, وہ ایک کی ٹیم 4 کی ہو جائے گی, پھر وہ 4 سے 16, 16 سے 20, 20 سے پتہ نہیں کہاں چلی جائے گی. پھر آپ کہیں گے کہ مرد ریپسٹ ہے. لیکن اگر اس ایک نے جو کیا ہے اس کے بعد آپ لٹکا دیں گے اس کو, سرے عام کھوپڑی میں گولی مار کے اس کو لٹکا کے عبرت کا نشانہ بنا دیں گے, وہ جو 4 اس کے دوست ہیں جس کو اس نے بتایا کہ میں کر کے آیا ہوں, وہ چپ ہو جائیں گے, وہ خوف سے سائڈ پہ ہو جائیں گے کہ نہیں بھائی یہ نہیں. اور جب آپ چوراہے پہ لٹکائیں گے, اس کے گھر کی بےزتی ہوگی نا, تو وہ اس باپ کو بھی سمجھ آئے گی یا اس ماں کو بھی سمجھ آئے گی جو اس نے چھوٹی سی کوئی حرکت کی تھی اور اس پہ کہہ دیا تھا کوئی بات نہیں لڑکے ہیں یہ تو کرتے ہی ہیں. یہ جب آپ کا ہوگا نا تو آپ کا کرائم ریٹ ختم ہوگا, کم ہوگا. پھر وہ لوگ رہ جائیں گے جو عادی ہیں اس چیز کے. اور یہ بات صرف ریپ کی نہیں ہے, آپ جو بچوں کے ریپ کی بات کرتے ہیں آپ ہمیشہ سنیں اٹس ریپڈ, ٹارچرڈ اینڈ کلڈ. یہ مائنڈ سیٹ اپ ہے. یہ مائنڈ سیٹ اپ یہ ہے کہ آپ, آئی ڈونٹ ہیو ٹو ٹیل یو کہ آرگن سیلنگ کیا ہوتی ہے, میں یہ بتا نہیں کہ بلیک مارکیٹ میں کیا کیسے بکتا ہے. تو یہ ٹارچرڈ ہے, اس میں کسی کا گردہ نکلا ہوتا ہے, کسی کی آنکھیں نکلی ہوتی ہیں, کسی کو جی, تو یہ چھوٹا مافیا نہیں ہے جو یہ کر رہا ہے, اٹس بگ فش بیہائنڈ اٹ. تو جب ان کو لٹکائیں گے نا تو سب سے بڑا بات ہوگی کہ آپ کا جو ہے نارمل لوگ جو کہہ رہے ہیں کہ جو اس کو دیکھ کے رنگ پکڑ رہا ہے, جو خربوزے کو دیکھ کے رنگ پکڑ رہا ہے, وہ خربوزے رنگ نہیں پکڑیں گے. پھر رہ جائیں گے یہ, آپ کو ناک ڈاؤن ہوگا. پھر آپ مارنے کے بعد جب مثالیں بنا دیں گے وہ روک دیا, پھر آپ ان پہ کام کر سکتے ہیں. پھر یو کین ورک آن دیم کہ یار ہاں اب ان کے مائنڈ وہ کر دیتے ہیں, مائنڈ سے کر دیتے ہیں, چیزیں مائنڈلی کروا دیتے ہیں. تو یہ میرا نوشن ہے. تو خود دارہ اگر کسی ٹرینڈ میں گھس رہے ہیں, کر رہے ہیں, تو اس کو پوری طرح لیں, اس میں پوری طرح آواز اٹھائیں, اسے 2 دن کے بعد چھوڑ مت دیں. اور ہر چیز کو اپنی عزت, اپنے جینڈر کا مسئلہ مت بنا دیں. یہ بڑے پیچیدہ چیزیں ہیں جس پہ ہم جاتے ہیں. پلیز ڈو گیو می یور انٹیک کہ آپ کی کیا انٹیک ہے اس معاملے پہ. اور دیر از سو مچ آئی کین سے, سو مچ آئی کین پٹ فارورڈ, بٹ ٹائم نہیں ہے. تو ضرور بتائیں آپ کیا سوچتے ہیں کہ کیا ہونا چاہیے.